अभी तो अजान सुना हमने इधर, दस अजान दस टाइम, एक मिनट आधा सेकंड फर्क पे। सूरज और चांद उसके चलने में हर दुनिया में वक्त का फर्क है। यहां जब मगरिब है दूसरा ईशा है, दूसरी जगह फजर है। अभी तो अमेरिका में जोहर का करीब होता है, जुमा नमाज का करीब होता है। तो हर वक्त नमाज की औकात चलते हैं, आते हैं। ये हर वक्त अजान दिया जाता है, हर वक्त अजान दिया जाता है। उस वक्त ये कलिमत तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह ये कहने से फारी हुआ, एक वक्त भी नहीं, एक जर्रा भी नहीं। वैसा ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम से अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह ये शहादत बोलने से खाली वक्त नहीं, हर वक्त हुजूर का नाम बोलते रहते। वरफ़ाना लक ज़िक्रक, कुरान पाक इरशाद फरमाया वरफ़ाना लक ज़िक्रक, अरे महबूब अरे महबूब आपको हर वक्त जिक्र किया जाएगा। ला उज़्करु इल्ला व तुज़्करु मई, अल्लाह ताला का नाम जिक्र किया जब वही उसी वक्त में उसके साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिक्र किया जाता है। वो जिक्र के बगैर अल्लाह को जिक्र नहीं करेगा। इतना ही है, इसलिए आप लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हम पढ़ाना, हमारे बच्चों को पढ़ाना, हमारे नौजवानों को पढ़ाना, उसके साथ ईमान की उमूर सब पढ़ाने के लिए कोशिश करना, उसके साथ नमाज की पाबंदी रखना, रोजा की पाबंदी रखना और बाकी इस्लाम के अहकाम को पाबंदी रखना वाजिब है। इसके लिए कुछ तरबूह देना, हमारे नौजवान को कुछ तरबूह देना। देखो हम तो हमारे पावर नहीं बोलते आपके सामने, केरला का बात बोले तो आप समझेगा वो केरला का पावर बोलने के लिए इधर आया नहीं है, लेकिन हम तो कोशिश करता है 7000 मदरसा ओनली केरला, 7000 दीनी मदरसा हमारे मातहत चलती है। मरकज सकाफत सुनिया में रोजा की पाबंदी रखना और बाकी इस्लाम के अहकाम को, 25000 के करीब स्टूडेंट्स तलबा मेन कैंपस के मुतअल्लिक जगहों में पढ़ते हैं। कितने? 25000 स्टूडेंट पढ़ते हैं, उसमें से 3000 के करीब यतीम बच्चे हैं, 1000 यतीम मरकज के अंदर हम खाना पीना सब उधर देता है, 2000 के करीब होम केयर घरों में जो छोटे छोटे उम्र वाला, 2 उम्र 3 उम्र 4 उम्र वाला छोटे छोटे यतीम, वो यतीम को माँ के पास और बाकी जो है उनके पास पालते हैं। जब वो 8 या तो 10 साल उम्र होता है उस वक्त इधर पालता है, फिर हमारे सेंटर में लाता है। वो कश्मीर से लेकर पूरे हिंदुस्तान में यहाँ यतीम है, वो यतीम को हम ये दायरा के अंदर दाखिला करते। आप भी
اس میں شامل ہو جائیے، آپ بھی اس میں مدد کیجئے، کوشش کیجئے۔ ہم اتنے بولے تو آپ سمجھے گا مرکز ثقافت سنیا کے پاس بہت مال ہے۔ واللہ ایسا نہیں، ہمارے جیب میں مال نہیں، ہمارے پیٹی میں مال نہیں، ہمارے گھروں میں مال نہیں، مرکز میں مال نہیں، پیسہ نہیں، لیکن آپ کے دل میں پیسہ ہے، ہمارے دل میں پیسہ ہے۔ یہ کیا ہے؟ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ۔ اگر کوئی مؤمن اللہ کے توکل کے ساتھ کام کرے تو اللہ تعالیٰ سب پورے کرے گا۔ بولو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ کو اگر توکل ہے تو آپ کامیابی ہو جائے گا۔ وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ۔ اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ کا ایمان رکھے، توکل کے ساتھ آپ کام کرو، بے شک اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے۔ اور ایک بات میں بولنا چاہوں گا، آپ کے درمیان کبھی کبھی آئے گا فتنہ، آئے گا فتنہ۔ دیکھو کیرلا والے شافی لوگ ہیں، یہاں تو حنفی لوگ ہیں۔ بھائیو، 1000 سے زیادہ حنفی مسلک والا طالب ہمارے مرکز میں ابھی پڑھتے ہیں۔ یہ شافعی حنفی کے درمیان کوئی خلاف نہیں، عقیدہ میں ایک ذرت بھی خلاف نہیں۔ امام العلم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ وہی ہے حنفی مسلک کا امام، امام العلم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ بہت بڑے غالے، بڑے بڑے عالم تھے۔ مسئلے کا مسئلہ پڑھانے والا نہیں، نماز کی مسئلہ پڑھانے والا ہی نہیں، روزہ کی مسئلہ پڑھانے والا ہی نہیں، بلکہ بہت بڑے قطب اور بہت بڑا ولی تھے امام العلم، امام شافعی رضی اللہ عنہ۔ وہ بھی قطب تھے، غوث تھے۔ یہ شافعی اور حنفی کے درمیان کوئی خلاف نہیں۔ امام شافعی نے امام ابو حنیفہ کو دیکھا ہی نہیں، جب امام شافعی نے پیدا ہوا اسی دن میں امام ابو حنیفہ انتقال ہوا ہے، لیکن امام العظم ابو حنیفہ کی تعظیم امام شافعی نے ہر وقت رکھتے تھے۔ امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبر پہ جا کے فاتحہ پڑھ کے زیارت کرتے تھے، اللہ تعالیٰ سے جو ہوائی ہے وہ شافعی امام تو پوچھ رہے تھے امام ابو حنیفہ کے پاس جا کے۔ تو اتنے تعلیم کے ساتھ امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام شافعی ہوتے تھے، اور سب ائمہ کرام ایسے تھے، کوئی تعصب نہیں، کوئی ایسا کوئی چندہ نہیں، ایسا کوئی تفریقت نہیں، ایسا کوئی اختلاف نہیں، سب ایک ہی عقیدہ پر، ایک ہی محبت کے ساتھ چلتے تھے۔ لیکن ان کے ساتھ، اس کے ساتھ ساتھ تکبر نہیں تھے، بالکل تواضع، بالکل